औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दुनिया भर में जहाँ जहाँ ARYQ TV देखा जा रहा है उन तमाम नाज़रीन की खिदमत में और जितनी समातें इस वक्त मुझे समात कर रही हैं उन तमाम की खिदमत में सैयदा ज़ैनब की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी पहचान की एक नई एपिसोड और एक नए उन्वान के साथ हाजिर खिदमत हैं। जनाब, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अशरफ बनाया, यानी अशरफुल मखलूक़ात बनाया। इंसान जनाब अली सिर्फ गोश्त पोश्त का इंसान नहीं है, बल्कि इसके अंदर एक रूह भी मौजूद है। जब इंसान जिस्मानी तौर पर सेहतमंद होता है तो भाग कर हर काम बहुत अच्छे और उम्दा तरीके से अंजाम देता है। बिल्कुल इसी तरह जब इंसान की रूह भी पाकीज़ा होती है, रूह भी तवाना होती है, तो फिर वो अल्लाह की इबादत भी इसी तरह से खशियत इलाही के साथ, मोहब्बत इलाही के साथ करता है। अगर जिस्म बीमार हो जाए तो यकीनी तौर पर उसका इलाज किया जाता है। बिल्कुल इसी तरह जब रूह बीमार हो जाती है तो इसका इलाज भी किया जाता है। जिस्मानी बीमारी क्योंकि हमें नज़र आती है बज़ाहिर, और रूहानी बीमारियां अमूमन हम नज़रअंदाज कर देते हैं या बज़ाहिर हमें नज़र नहीं आती, तो हम अमूमन इसके इलाज में कोताही बरतते हैं। अब रूहानी बीमारियां क्या हैं? हसद है, जलन है, कीना है, अनाद है, खुद गर्जी है और रियाकारी है। और रियाकारी तो जनाब तमाम इबादात को ज़ाया कर देती है, तो इंसान को बिलखुसूस रिया से बचना है। तो आज हम बात करेंगे दीन इस्लाम में रियाकारी की मज़म्मत के ताल्लुक़ से कि दीन इस्लाम किस कदर मज़म्मत करता है रियाकारी। अब जनाब हम कोई काम करें और दिखावे के तौर पर करें, यानी काम की इब्तिदा भी रिया और काम की इंतहा यानी काम के बाद भी रिया को तलाश करें। वो किस तरह? यानी काम की इब्तिदा करें ये सोचकर कि सामने वाला हमारे कामों की, हमारे नेक नामी की तारीफ़ करेगा, और करने के बाद भी हम ये सोचें कि दूसरा करने के बाद भी हमारी तारीफ़ों के पुल बांध देगा, तो ये रिया में आ जाता है। आज इस उन्वान पर हमारे साथ गुफ्तगू के लिए मुअज़्ज़िज़ मेहमान शख्सियात मौजूद हैं, आपकी जानी पहचानी शख्सियात हैं। हर उन्वान पर अल्हम्दुलिल्लाह सैर हासिल गुफ्तगू करती हैं, बड़ी जुज़ियात के साथ, बहुत हसास दिल रखती हैं। डॉक्टर प्रोफेसर नाहिद अबरार साहिबा मौजूद हैं, वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम ज़ैनब। आप खैरियत से हैं? आप जी ज़ैनब, मेरे अल्लाह का एहसान है। और जनाब उनके साथ जो शख्सियत रौनक अफरोज़ हैं, फ़रोग़ दीन में बहुत तंदही के साथ काम कर रही हैं, बड़ी दिल जमी के साथ काम कर रही हैं, ज़रमीना खाक भी हमारे साथ मौजूद हैं, वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम ज़ैनब, खुश आमदीद कहते हैं। ज़रमीना कैसी हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला शादो आबाद रखे आपको। दीन इस्लाम में आपा रियाकारी की मज़म्मत, रियाकारी की सबसे पहले तो हमारी बहनों को तारीफ़ अभी आप इरशाद फरमा दीजिए, और कुरान करीम ने किस तरह इसकी मज़म्मत की है हमारी बहनों को बताइएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रियाकारी से मुराद ये है कि दिखावे के लिए नेकी और अच्छाई का मुज़ाहिरा करना, ताकि लोगों की तारीफ़ और तौसीफ़ वसूल की जाए और लोगों से फ़ायदा हासिल किया जाए। रियाकारी से मुराद खुलूस नीयत के बग़ैर कोई ऐसा अमल करना जो जिसका मकसद लोगों को मुतासिर करना है, तो रियाकारी कहलाता है। दीन इस्लाम में रियाकारी एक नापसंदीदा अमल और इसे निफाक की एक शक्ल करार दिया गया है। कुरान और हदीस की रोशनी में रियाकारी के अमल को बेअमल और बेवज़न करार दिया गया है। हज़रत अली करम अल्लाह वजह फरमाते हैं कि अच्छी नीयत पर या अच्छी सोच पर जो इनाम मिलता है वो अच्छे अमल पे नहीं, इसी की नीयत में कोई रियाकारी नहीं होती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपनी नीयत को हर खूट से महफूज रखो, तुम्हारी छोटी सी नेकी भी तुम्हारी निजात का बाइस हो सकती है। देखिए, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ज़ैनब एक शख्स को देखा कि वो गर्दन झुकाए बैठा है और अपने आप को पारसा जाहिर करने की कोशिश कर रहा है। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि एक गर्दन झुकाने वाले, तवाज़े और खाकसारी का ताल्लुक़ दिल से है,
गर्दन से नहीं। अल्लाह इसी तरह उन्होंने एक शख्स को देखा जो मस्जिद के अंदर ज़मीन पर सर रखे रो रहा है। जब उसने सर ऊपर उठाया दिखावे के लिए, जब उसने सर ऊपर उठाया तो हज़रत उमर ने फरमाया कि अगर ये अमल अगर तू मस्जिद के बजाय अपने घर में करता तो तुझसे बढ़कर कोई शख्स नहीं होता। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जो लोग बड़े मुकर करते हैं और अल्लाह से नहीं डरते, अल्लाह उन्हें अनकरीब ज़मीन में धंसा देगा। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जो लोग अपने सदक़ात और खैरात लोगों को दिखावे के लिए करते हैं, और ए ईमान वालों अपने सदक़े और खैरात को एहसान जताकर और लोगों को तकलीफ़ देकर ज़ाया ना करो। जो लोग अपना सदक़ा और खैरात दिखावे के लिए देते हैं, कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि उनका ये तमाम अमल ज़ाया शुदा अमल है और वो अल्लाह और आखिरत पर यकीन नहीं रखते। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मुनाफिक लोग अल्लाह को धोखा देने की कोशिश करते हैं, दिखावे के लिए हर अमल करते हैं, हालांकि वो तन्हाई में अल्लाह को बहुत कम याद करते हैं। देखिए ज़ैनब, जब हम हालत हाज़रा का जायज़ा लें तो हम माशरे में का हम जायज़ा लेते हैं तो हम देखते हैं कि लोग रिश्ते नातों में इतनी रियाकारी से काम लेते हैं कि हमारे तो फलां घर हैं, हमारे पास तो फलां गाड़ियाँ हैं, कुछ भी उनके पास नहीं होता। लोग जब कोई मुलाजमत इख्तियार करते हैं तो अपनी इल्मियत और फजीलत के बारे में इतनी इतनी बड़ाइयाँ मारते हैं कि हमारे पास ये डिग्री है, कुछ भी नहीं उनके पास होता। इसी तरह लोग इबादत में भी इतनी रियाकारी करते हैं। हम देखते हैं अक्सर महफिल में लोग एक वक्त की भी नमाज नहीं पढ़ते, जहाँ मजमा उन्हें देखते हैं तो कहिए आइए चलिए अजान का टाइम हो गया, हमारे साथ चलें और नमाज पढ़ने चलिए। देखिए रियाकार शख्स खुशामद पसंद होता है, लोगों की चापलूसी करता है, अपने मफादात हासिल करता है, रियाकारी से काम लेता है, लोगों को मुतासिर करने की कोशिश करता है, दिखावे की इबादत करता है, दिखावे के सदका खैरात देता है, दिखावे का हर अमल करता है। तो जो काम अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के लिए की जाए वो हर अमल अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल होता है। जो अमल दिखावे के लिए किए जाए, चाहे वो दीनवी मामला हो, चाहे वो दुनियावी मामला हो, चाहे इबादत से ताल्लुक़ हो, चाहे रिश्ते नातों से ताल्लुक़ हो, वो कोई अमल अल्लाह ताला की बारगाह में कबूलियत का दर्जा नहीं रखता। बेशक बेशक, जिस तरह कुरान हमारे लिए बेहतरीन गाइडेंस है, बेहतरीन हिदायत का ज़रिया है, बिल्कुल इसी तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका, आपकी अहदीस मुबारका किस तरह से हमारी रहनुमाई करती है। हम हमेशा हर मौजू के ताल्लुक़ से इस हवाले से भी रहनुमाई हासिल करते हैं। आप ये इरशाद फरमा दीजिए ज़रमीना साहिबा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत है, आप अहदीस मुबारका हैं, वो किस तरह मजम्मत बयान करती हैं रियाकारी के ताल्लुक से, कहिएगा। बहुत शुक्रिया ज़ैनब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रियाकारी अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ रुयत है, उससे निकला है, जिसका मतलब है दिखलावा करना, यानी रज़ाए इलाही हमारा मकसद ना हो खुदा न खास्ता किसी भी अमल में या इबादत में, और फ़कत दिखलावे के लिए, शोहरत के लिए, दुनियावी मनफ़अत के लिए और कदर व मंजिलत को पाने के लिए, लोगों से एप्रिसिएशन और वाह वाह समेटने के लिए जब इंसान अपने आमाल अंजाम देता है तो उसको रियाकारी कहा जाता है। फ़ी ज़माना और बिलखुसूस आज के प्रोग्राम से आगाही हासिल करते हुए हम सबका ये फरीज़ा है कि हम ये देखें अपने माजी को, हाल को, मुस्तकबिल को, कि हमने ऐसा कौन सा अमल किया था खुदा न खास्ता कि जो हमने लोगों को दिखाने के लिए किया था, जिसमें अल्लाह की रज़ा नहीं थी। तो अपने आप को दुरुस्त करने की कोशिश करें, ताइब हों, ताकि मुस्तकबिल को रोशन और बेहतर कर सकें। अब जब हम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारका से रोशनी हासिल करने की डेफिनेटली कोशिश कर रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि क़यामत के रोज़ 3 लोग जन्नत में दाखिल नहीं होंगे। उनमें से एक वो होगा जो अल्लाह की राह में सदका लोगों को दिखाने के लिए करता था, उसकी मकसद और मंशा रब ताला का कुर्ब या रब की रज़ा नहीं होती थी। इसी तरह से हम ये देखते हैं कि जैसे कुरान पाक में भी फरमाया गया ना कि अपने सदक़ात को बातिल न करो, उनको ज़ाया न करो, एहसान जताकर या किसी को नुकसान पहुंचाकर। फिर हम ये देखते हैं कि वो शख्स जो लोगों को दिखा के सदका खैरात का एहतमाम करता है तो डेफिनेटली उसका यकीन अल्लाह और यौम आखिरत पर होता ही नहीं है, तभी तो फिर वो इस तरह से रियाकारी से काम लेता है, उसके सारे आमाल ज़ाया हो जाते हैं। फिर एक और हदीस मुबारका का मफ़हूम सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जुब्बुल हुज़्न एक जहन्नुम की वादी है, उससे पनाह मांगने का दर्स दिया गया। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसी वादी, ऐसी सख्त जिससे जहन्नुम भी दिन में कई 100 बार पनाह मांगती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मफ़हूम हदीस है कि इसमें उन लोगों को रखा जाएगा जो रियाकार होंगे, जैसे कि रियाकार कारी, दूसरों को दिखाने के लिए तिलावत कलाम मजीद करने वाले, उनको रखा जाएगा और रियाकार अशख़ास को दाखिल किया जाएगा। देखिए कितनी सख्त वईद है।
اللہ ताला हम सबको अपनी पनाह में रखे। फिर हम ये देखते हैं एक और हदीस मुबारका का मफहूम है कि क़यामत के रोज़ कुछ लोगों को जन्नत की तरफ भेज दिया जाएगा, हत्ता कि वो जन्नत की खुशबू भी सूंघ लेंगे, लेकिन फिर निदा होगी कि इन लोगों का ठिकाना जन्नत नहीं है। तो वो लोग बारगाह खुदाबंदी में निदा करेंगे और अपनी वजह दरियाफ्त करेंगे, अपना कसूर पूछेंगे। तो अल्लाह ताला उनको बताएगा कि ये वो लोग हैं कि जो लोगों की इज़्ज़त करते थे, मेरी इज़्ज़त नहीं करते थे, लोगों से मोहब्बत करते थे, मुझसे मोहब्बत नहीं करते थे, ये मुझसे तन्हाई में ऐलान जंग करते थे और लोगों के सामने रियाकारी से काम लेते थे और मेरी मोहब्बत में बुराई को तर्क नहीं करते थे, यानी रियाकारी करते थे। तो आज मैं न सिर्फ इनको सवाब से महरूम कर रहा हूँ बल्कि इनको अज़ाब इलाही से भी दो चार होना पड़ेगा। अब इंसान देखे कितने अमाल करता है, मुशक्क़त करता है, इबादत करता है, रियाज़ात करता है, नफली सदक़ात का एहतमाम करता है, लेकिन अगर उसके दिल में रब की मोहब्बत नहीं है ज़ैनब, तो उसका कितना बड़ा खसारा है और क़यामत के रोज़ वो कितना हसरत और नदामत ज़दा होगा। फिर एक और हदीस मुबारका का मफहूम है कि किसी शख्स ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज़ की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के रोज़ निजात का जो खूबसूरत ज़रिया है वो क्या होगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला के साथ बददियानती न करना, यानी डिसऑनेस्टी। जब उसने इसकी डिटेल पूछी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रियाकारी से बचना, क्योंकि रियाकारी शिर्क कहा गया है, ये शिर्क के मुतरादिफ है। फिर एक और हदीस मुबारका का मफहूम है कि क़यामत के रोज़ रियाकार शख्स को मुख्तलिफ नामों से बुलाया जाएगा। ए बदकारी करने वाले, ए काफिर, ए नुकसान उठाने वाले, ए खसारा पाने वाले, जा आज अपने अमाल का जो बदला है उन लोगों से तलब कर जिनके लिए दुनिया में तुमने ये अमाल किए थे। कितना बड़ा इंसान का खसारा है। फिर हज़रत जुंदब बिन अब्दुल्ला बिन सुफियान रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स रियाकारी से काम लेता है या लोगों को दिखाने के लिए करता है, अल्लाह ताला क़यामत के रोज़ उसको रुसवा करेगा और उसके अयूब को अयां कर देगा। और फिर एक और हदीस मुबारका मैं यहाँ बयान करते हुए अपनी बात को मुकम्मल करूँगी कि हज़रत सुबान बिन औस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक मरतबा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चेहरा मुतग़य्यर देखा तो वजह दरियाफ़्त की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे मेरी उम्मत से शिर्क का खौफ है, और ये शिर्क बुत परस्ती नहीं है बल्कि रियाकारी और रियाकारी शिर्क ही है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए, ज़िंदगी में इस अमल को शामिल करना चाहिए। सूरह नाम की आयत मुबारका का मफहूम कि मेरी नमाज, कुर्बानी, ज़िंदगी, मौत सब कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है जो तमाम आलमीन का रब है। बेशक, और ये बहुत बड़ी आयत मुबारका है, बहुत खूबसूरत अल्फाज है, लेकिन सिर्फ अल्फाज ही नहीं बल्कि इनके ऊपर अमल भी करना है। तो दर हकीकत यकीनी तौर पर हमारा अमल अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल होगा। एक वक्फ़ा लेते हैं, हाजिर होते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी पहचान में एक मरतबा फिर आप सबका खैर मकदम है। आज हम बात कर रहे हैं रियाकारी की मज़म्मत के ताल्लुक़ से, और आप देखिए कि दौरान गुफ्तगू ये भी बात हुई कि ये हमें शिर्क के करीब ले जाती है। आप यकीन जानें कि जब हम अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह के लिए कोई काम करते हैं, मखलूक के खुदा की खिदमत करते हैं, और अगर खालिस इखलास के साथ ना हो वो अमल, तो यकीनी तौर पर वो अमल हमारा ज़ाया हो जाता है, वो बेकार हो जाता है, उसका हमें कोई अज्र नहीं मिलता। तो आप सोचें कि अपनी नीयत को टटोलें, अपने दिल की जो कैफियत है उसको टटोलें कि आप कोई भी काम कर रहे हैं तो उसके पीछे आपकी नीयत क्या है। क्या ये नीयत ये तो नहीं कि लोग मुझे मेरी वाह वाह करें, मेरी तारीफ़ करें, मुझे सराहें और हमा वक्त मुझे ही इस बात के लिए दोहराएं बार बार कि ये बहुत नेक आदमी है, ये बहुत नेक इंसान है। तो टटोलें अपने आप को और रियाकारी से बचें। अल्लाह मुझे और आपको रियाकारी से बचने की तौफीक अता फरमाए। डॉक्टर साहिबा आप हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहिबा, बाज़ लोग बार बार हमने देखा कि कहते हुए अच्छा भी मालूम नहीं हो रहा, लेकिन अपनी इबादत को बार बार बयान करते हैं, अपने नेक अमाल को जगह जगह बयान करते हैं, बार बार बताते हैं हमने तो इतनी शब्बेदारियाँ की हैं, इतनी रियाजतें की हैं, इतने नेक अमाल, तस्बीह हमेशा हमारे हाथ में हुआ करती है और उसको पढ़ना, यानी खुदा न खास्ता हम किसी को वैसे जज नहीं कर रहे, लेकिन होती है बाज़ लोगों की आदत। आप ऐसा करना दुरुस्त है, क्या कहेंगे आप? शुक्रिया ज़ैनब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये वो बड़ा गुनाह है जिसे आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिर्क असग़र यानी छोटे शिर्क से ताबीर फरमाया है। तो लोगों ने पूछा कि या रसूल अल्लाह शिर्क असग़र क्या है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आमाल में रियाकारी करना। देखिए, जब
रोज़े महशर जब लोग अल्लाह ताला लोगों से उनके आमाल का बदला लेंगे तो रियाकार शख्स आएगा तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि तूने ज़िंदगी में हर अमल रियाकारी के साथ किया, चाहे वो इबादत हो, चाहे वो लेन देन का मामला हो, चाहे वो रिश्ते नातों का मामला हो, जा तुझे जहन्नुम में डाला जाता है और अपना बदला तू उन लोगों से जाके ले जिनके लिए तू ये अमल करता था। देखिए जिस तरह मुशरिक शख्स जो है अल्लाह के साथ इबादत में किसी को शरीक करता है, इसी तरह ज़ैनब रियाकार शख्स जो है वो अल्लाह की हर मामले में, हर अमल में अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी का तालिब नहीं होता, बल्कि वो मखलूक खुदा की रज़ा का तालिब होता हैगा। इसी तरह हज़रत इबादा फरमाते हैं कि उनके पास एक शख्स आया और कहने लगा कि मैं चाहता हूँ कि मैं अल्लाह की राह में लड़ूं, लेकिन मेरी बहुत वाहवाही हो, लोग मुझे बहुत ऊंचे ऊंचे बड़े बड़े नामों से पुकारें। तो हज़रत इबादा ने कहा कि तेरा ये अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगा। इसी तरह हज़रत उमामा के पास एक शख्स आया कि नहीं मैं अल्लाह की राह में कोई नेकी करना चाहता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि उस नेकी का लोगों को भी पता चले और लोग मेरी शान में बड़ी बड़ी बातें कहें कि वे कितना बड़ा शख्स था, लोगों के साथ इस यूँ देता था, लोगों के राशन पहुँचाता था, लोगों की मदद किया करता था। सीधे पढ़े आपके लिए। हाँ, तो नमूदुनुमाइश के लिए। तो हज़रत उमामा ने कहा कि तू अल्लाह के गज़ब का हकदार होगा। देखिए ज़ैनब साहिबा, सबसे पहले आमाल में जिन लोगों का हिसाब लिया जाएगा उनमें सबसे पहले शोदा आएंगे। तो अल्लाह ताला पूछेगा तुमने क्या अमल किए, तो कहे कि अल्लाह मैं तेरी राह में लड़ा और शहीद हो गया। तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि तू झूठ बोलता है, तू सिर्फ इसलिए लड़ा कि तू बहादुर कहलाए, जा तू जहन्नुम में दाखिल होता है। फिर दूसरा शख्स आएगा जो अल्लाह ने जिसे कसरत माल अता किया, अल्लाह ताला उसको बताएगा कि तुझे मैंने कसरत माल अता किया। तो नेमतों का कहेगा कि अल्लाह तूने मुझे बहुत नेमतें दी। तो अल्लाह ताला पूछेगा तुमने ये माल कहाँ खर्च किया, कहने के अल्लाह ताला मैंने ये माल तेरी राह में खर्च किया। तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि तू झूठ बोलता है, तूने ये माल इसलिए खर्च किया कि तू सखी कहलाए, जा तू और तेरा माल दोनों जहन्नुम में जाता है। फिर उन लोगों को बुलाया जाएगा जिनको अल्लाह ताला ने बेइंतहा इल्म अता फरमाया। तो अल्लाह ताला पूछेगा तूने अपना इल्म कहाँ कहाँ बांटा, मैंने तुझे कितनी बड़ी सलाहियत दी थी। तो कहेगा कि मैंने उन लोगों को इल्म अता किया, उन लोगों को फ़ायदा पहुँचाया। तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि झूठ, तूने इल्म हासिल किया इसलिए कि तू आलिम कहलाए, कुरान पाक इसलिए पढ़ा, इसलिए सीखा कि तू कारी कहलाए, जा तू जहन्नुम में दाखिल होता है। इसे ना ज़ैनब हम देखते हैं कि एक शख्स जलील था, एक शख्स कलील था। जलील जो था हर वक्त अल्लाह अल्लाह करता था और कलील कभी कभार अल्लाह को याद करता था। जब जन्नत में जाने का वक्त आया तो जलील रह गए और कलील जन्नत में जा रहे हैं। तो लोगों ने पूछा कि ए मेरे रब, जलील तो हर वक्त तुझे सजदा बजा लाता था, हर वक्त कुरान पढ़ता था, हर वक्त जिक्र करता था, वो जहन्नुम में क्यों जा रहा है? तो निदाई के जलील हर वक्त मेरा जिक्र करता था, लेकिन दिखावे की इबादत करता था, दिखावे का जिक्र करता था, दिखावे की नमाज अदा करता था। और कलील एक मर्तबा मेरा जिक्र करता था लेकिन सदके दिल से करता था। और कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि हलाकत है उन लोगों के लिए जो अपनी नमाजों में सुस्ती करते हैं, जो नमाजें दिखावे के लिए अदा करते हैं, वो जहन्नुम में जाएंगे। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जो नमाजों में तो सुस्ती करते हैं लेकिन अपना हर अमल दिखावे के लिए करते हैं, तो अल्लाह उनके तमाम अमाल को ज़ाया कर देगा। तो अल्लाह ताला हमें और हमारी औलाद को नेक और स्वाले बना, सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जो अपने रब से मुलाकात का उम्मीदवार है उसे चाहिए कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करे, अल्लाह की इबादत करे। तो अल्लाह हमें ये तौफीक अता फरमा कि हम नेक नियति के साथ हर वक्त तेरे ज़िक्र व अस्कार में मसरूफ़ रहें ताकि हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाए। सुभान अल्लाह। ये जो नेक नियति का जनाब लफ्ज़ होता है ना, ये हमारी ज़िंदगी में ज़रूर शामिल होना चाहिए। जिस तरह से पहले भी मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि कोई भी काम करें, किसी इंसान की आप मदद करें, कोई भी नेक काम आप इस इरादे से करें कि मेरा रब मुझसे राज़ी हो जाए, तो ये बेहतरीन अमल है और इस अमल को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़ाया नहीं करता। तहदीस नेमत, ज़रमीना ये इरशाद फरमा दीजिए, तहदीस नेमत और रियाकारी में फ़र्क किस तरह से करें? जी,
بالکل زینب، بہت ہی اہم سوال کیا آپ نے۔ دیکھیے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ ریاکاری برائی کا بیج ہے، اور جیسے آپ نے بات کی کہ ہمیں اخلاص نیت کے ساتھ للہیت کے جذبے سے سرشار ہو کر اللہ کی بارگاہ میں تمام اعمال اور عبادات انجام دینے چاہیے، بار بار اپنی نیت کو چیک کرنا چاہیے، یعنی نیت کی محافظت اسٹڈیز میں آتا ہے، روایات میں آتا ہے کہ کرنی چاہیے، کام کرنے سے پہلے بھی، وسط میں بھی اور اینڈ پہ بھی، کیونکہ درمیان میں ہو سکتا ہے انسان خدا نہ خواستہ ریاکاری کو اپنا لے، ہو سکتا ہے اینڈ پہ اس کے دل میں شیطان وسوسہ ڈال دے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ریاکاری سے محفوظ فرمائے اور اخلاص کے نور سے روشن فرمائے، اور زینب اخلاص بھی تو اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں، خاص دلوں کو عطا فرماتا ہے۔ اب تحدیث نعمت کی جانب آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا تذکرہ کرنا، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا احترام کرنا، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا درست استعمال کرنا اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا، اخلاص نیت کے جذبے سے سرشار ہو کر، بغیر کسی دکھاوے کے، بغیر کسی اپریسیشن کے، بغیر کسی شہرت اور تعریف اور ستائش کے لالچ سے، ان تمام چیزوں سے مبرا ہو کر، اس کو تحدیث نعمت کہا جاتا ہے۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی بے بہا نعمتوں سے نواز رکھا ہے، کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے مقدس انبار تلے دبا ہوا ہے۔ ہم اپنی ذات پر غور کریں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا، ہمیں وجود بخشا، ہمیں بہترین صورت عطا فرمائی، ہمیں آنکھیں عطا فرمائی، ورنہ دنیا میں ہمیں اندھیرا ہی اندھیرا دکھتا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں حواس خمسہ عطا فرمائے، ہمیں ایمان کے نور سے مزین فرمایا، ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی بنایا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمیں دیگر نعمتیں اور رحمتیں بھی عطا فرمائی، ہمیں اشرف المخلوق بنایا، ہمیں عقل اور شعور بخشا، اور پھر فرمایا کہ عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں، اور یہ بھی فرمایا گیا کہ بہت کم لوگ ہیں جو میرا، قلیل لوگ ہیں جو میرا شکر ادا کرنے والے ہوں گے۔ تو اب بحیثیت امت مسلمہ ہم سب پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اپنی ذمہ داری کو سمجھیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا بھرپور انداز میں شکر ادا کریں، اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں، اور تحدیث نعمت کے طور پر للہیت کے نور سے فیضیاب ہو کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کا ہر دم ہم شکر ادا کرتے رہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا زینب جتنا بھی شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے۔ لَئِن شَکَرْتُمْ لَأَزِیدَنَّکُم، کہ تم میرا شکر کرو میں تمہاری نعمتوں کو اور کنٹینیوٹی اور دوام عطا کروں گا، اور فَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّکَ فَحَدِّث، کہ تم اپنے رب کی نعمتوں کا چرچا کیا کرو۔ تو ماڈریٹ رہ کر، بغیر کسی ستائش کی تمنا کے، ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے۔ ریاکاری جیسے پہلے بھی ڈسکس ہوا کہ عربک زبان کا لفظ رویت ہے، اس سے نکلا جس کا معنی ہے دکھلاوا کرنا، اور اس کا مقصد دنیاوی ستائش چاہنا، لوگوں کی اپریسیشن چاہنا، لوگوں سے عزت چاہنا کہ لوگ مجھے متقی کہیں، عابد کہیں، زاہد کہیں، عبادت گزار کہیں۔ تو اس طرح سے ہم ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں اپنی نیت کو زینب چیک کر کے، کہ وہ علامات جن کا بھی لیٹر آن پروگرام میں تذکرہ آئے گا کہ ہم میں خدا نخواستہ اگر پائی جاتی ہیں تو ہم اپنا محاسبہ کریں۔ سورہ کہف میں فرمایا گیا کہ جن لوگوں کو، مفہوم آیت ہے، اس کا جو ترجمہ ہے کہ جن لوگوں کو اپنے رب سے ملنے کی امید اور یقین ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ اپنی جو اعمال ہے اس کو ریاکاری سے پاک کرتے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یوم آخرت جب روز محشر رب سے ان کی ملاقات ہوگی، وہ اپنے اعمال پیش کریں گے تو اللہ تعالیٰ تو ان کی تمام نیتوں سے واقف ہوگا۔ پھر سورہ ہود میں فرمایا گیا کہ جو لوگ اپنے اعمال کو انجام دیتے ہیں دنیاوی مقصد کے تحت، تو دنیا میں ان کو ریوارڈ مل جائے گا، لیکن وہ آخرت میں اجر سے محروم ہو جائیں گے۔ مالک بن دینار کا واقعہ میں یہاں اختصار کے ساتھ کوٹ کروں گی کہ ایک مرتبہ دمشق کی مسجد میں وہ اعتکاف میں تھے، اور ان کے دل میں آیا کہ مجھے اس مسجد کا متولی بنا دیا جائے، مجھے تمام تر اختیارات عطا کر دیے جائیں۔ جب انہوں نے یہ نیت کی اور لیٹر آن وہ اپنی عبادات میں مستغرق رہے، تو جب وہ مسجد سے نکلتے ہیں تو بارگاہ خداوندی سے ان کو ندا آتی ہے کہ تم اپنے اعمال میں سے ریاکاری کو ختم کرو، اور جب وہ دوبارہ سے عزم کرتے ہیں، نئے سرے سے عبادات کا آغاز کرتے ہیں، تو پھر لوگ آ جاتے ہیں ایک دن کہ اس مسجد کے معاملات ٹھیک نہیں ہیں، انتظامی معاملات، تو ان کو متولی بنایا جائے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ میرا ہر عمل ریاکاری سے پاک ہے، فقط خدائے رب العزت کے لیے ہے جو تمام عالمین کا رب ہے۔ سبحان اللہ۔ ایک وقفہ شامل کرتے ہیں، حاضر ہوتے ہیں اس مختصر سے وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک مرتبہ پھر میری پہچان میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ ریاکاری کی مذمت کے تعلق سے آج گفتگو کی جا رہی ہے۔ ٹٹولیں اپنے آپ کو، جانیں اپنے آپ کو کہ آپ جو بھی عمل کر رہے ہیں وہ کس کے لیے کیا جا رہا ہے، تعریف کے لیے، ستائش کے لیے، لوگوں کے لیے، یہ پروردگار عالم کی رضا کے لیے، اس کی منشا کے لیے، اس کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے، اللہ کی محبت میں، یہ جاننا بہت ضروری ہے
ایک واضح لائن آ جاتی ہے جب اپنے آپ کو آپ سوچتے ہیں، ٹٹولتے ہیں تو یقینی طور پر آپ کسی نہ کسی نتیجے پر ضرور پہنچیں گے اور پھر اپنی کیفیت کو جلدی سے بدل لیجئے۔ شکر کی بات ہوئی جناب، اور اللہ قرآن میں خود فرماتا ہے انسان بڑا ناشکرا ہے، کیونکہ اللہ نے اس انسان کو تخلیق کیا ہے، وہ جانتا ہے کہ اس کی سرشت میں کیا ہے، تو انسان بس اس پاک پروردگار عالم کی تمام نعمتوں کا شکر کرے گا تو عاجزی انکساری خود بخود انسان کے اندر آئے گی اور ریا سے وہ پاک ہو جائے گا۔ ڈاکٹر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، زرمینہ ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ اب مزید بات کو آگے بڑھا لیتے ہیں، ریاکاری کے دینی اور دنیاوی نقصانات کیا ہیں؟ نقصان ہی نقصان ہے، آپ ہم اول وقت سے اس بات کا ذکر کر رہے ہیں، نقصانات کی طرف آپ اشارہ فرمائیے گا۔ ریاکاری ایک ناپسندیدہ اور نقصان دہ عمل ہے، دینوی اور دنیاوی زندگی پر اس کے منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ ریاکار شخص کا ہر عمل اللہ کی رضا خوشنودی کے لیے نہیں، دکھاوے کے لیے ہوتا ہے، تو اس کا ہر عمل جو ہے وہ شیطان سے قریب ہوتا ہے، اس طرح اس کا انجام بھی برا ہوتا ہے۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں ریاکاروں کے لیے سخت وعید آئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ریاکاروں کو سب کے سامنے رسوا کرے گا۔ ان کے دلوں میں تقوی اور اخلاص کی کمی ہو جاتی ہے جو ایمان کا حصہ ہے، ان کے تمام اعمال ضائع ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ دکھاوے کے لیے جو بھی عمل کیا جائے وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتا، ان کی تمام نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں۔ اسے کہ جو نیکیاں بھی نمود و نمائش کے لیے کی جائیں، جو نیکیاں بھی دکھاوے کے لیے کی جائیں کہ لوگ ہماری واہ واہی کریں، لوگ ہم سے متاثر ہوں، ہماری شہرت میں اضافہ ہو، تو وہ نیکیاں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ضائع ہو جاتی ہیں گی، پھر عمل میں بے برکتی ہو جاتی ہے۔ جو کام بھی یا جو عمل بھی اللہ کی رضا خوشنودی کے لیے نہیں کیا جائے تو اس عمل میں بے برکتی ہو جاتی ہے، چاہے وہ تجارتی معاملہ ہو، چاہے صدقہ خیرات کا معاملہ ہو، چاہے دینوی مسئلہ ہو یا دنیاوی مسئلہ ہو۔ دیکھیے زینب، ریاکار کا ہر عمل جھوٹ اور منافقت پر مبنی ہوتا ہے، اس سے معاشرے میں سماجی بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ ریاکار شخص تکبر اور خود پسند ہو جاتا ہے، اس سے معاشرتی تعلقات جو ہیں وہ خراب ہو جاتے ہیں۔ زینب، ایک دفعہ اس کی معاشرے میں کوئی عزت نہیں ہوتی، لوگ منہ دیکھ کر تو اس کی تعریف کرتے ہیں، لیکن وہ ذہنی اور نفسیاتی دباؤ کا شکار ہوتا ہے کہ کب میری حقیقت لوگوں کے سامنے کھل جاؤ، میری ساکھ ختم ہو جائے۔ نہ اس کی بات پر کوئی یقین رکھتا ہے، نہ اس کو معاشرے میں اس کی عزت و وقار میں کمی ہو جاتی، اس کو کوئی عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھتا۔ زینب، بنی اسرائیل میں ایک مرتبہ قحط پڑا تو ایک شخص وہاں سے گزرا، اس نے ریت کا ٹیلا دیکھا اور پھر ریت کا ٹیلا دیکھنے کے بعد آسمان کی طرف نگاہ بلند کی اور کہا کہ اے میرے رب، اگر یہ غلے کا ٹیلا ہوتا تو میں تیری مخلوق میں تقسیم کر دیتا۔ تو ندا آئی کہ تیرا صدقہ قبول ہوا تیری نیت کے بدلے۔ تو دیکھیے، ہمیں جو بھی عمل کرنا چاہیے، اول تو ہمیں خوف خدا رکھنا چاہیے کہ اللہ ہمارے باطن و ظاہر سے واقف ہے، ہر عمل کے لیے ہم اللہ کے سامنے جواب دہ ہیں، اور پھر ہمیں اپنے دل میں یہ تہیہ بھی کرنا چاہیے کہ اللہ ہم جو عمل بھی کریں گے تیری رضا اور خوشنودی کے لیے کریں گے۔ جب ہم اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے کوئی عمل کرتے ہیں تو زینب صاحبہ وہ عمل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بھی قبول ہوتا ہے۔ اچھا زینب، جب ریاکار شخص کا ایک اور سنگین مسئلہ یہ ہے کہ وہ سامنے والے کو شاید بے وقوف سمجھتا ہے۔ دیکھیے زینب، اللہ نے سب کو عقل شعور دیا ہے، سب کی چالاکیاں بھی سب سمجھتے ہیں، سب کی فطرت بھی سب سمجھتے ہیں۔ جب ہم انسان سے پہلی ملاقات میں ہم اندازہ لگا لیتے ہیں کہ اس کی شخصیت کا کیا پیمانہ ہے، یہ کتنا جھوٹ بول رہا ہے اور کتنا سچ بول رہا ہے، تو انسان کو خود اپنا بھی تجزیہ کرنا چاہیے کہ اپنے اندر سے برائیوں کو ختم کرے، ریاکاری ہے، حسد ہے، غیبت ہے، ان تمام چیزوں کو ختم کرے اور اللہ کی رضا کے لیے راضی رہے اور اللہ کی رضا کے لیے اپنی زندگی کا ہر عمل کرے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور آپ جس طرح سے آپ نے تزکیے کی، محاسبے کی ہم بار بار بات بھی کر رہے ہیں، ریاکاری کی علامات آپ ارشاد فرما دیجئے زرمینہ صاحبہ، اور ہر شخص اپنا محاسبہ کرے تاکہ ان علامات کو جاننے کے بعد پھر آپ یہ بھی بتائیے کہ ریاکاری سے ہم کیسے بچیں،
ارشاد فرمائیے. جی بالکل زینب، ریاکاری کی علامات کا ہمیں معلوم ہونا ضروری ہے تاکہ ہم اپنا محاسبہ کر سکیں، تائب ہو سکیں، اپنی زندگیوں کو بہتر کر سکیں. جب ہم علامات کی بات کرتے ہیں تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا فرمان ہے، آپ کچھ علامات بیان کرتے ہیں ایک ریاکار شخص کی، کہ جب وہ اکیلے میں ہوتا ہے تو اعمال میں سستی ہوتی ہے، چاہے وہ تلاوت کلام مجید کر رہا ہو، عبادت کر رہا ہو، روزہ رکھ رہا ہو، تو اس کے ذرا سستی کا ایک ایلیمنٹ ہو جاتا ہے اس کی شخصیت کے اندر. لیکن جب وہ لوگوں کے سامنے ہوتا ہے تو ایکٹیو اور مستعد ہو جاتا ہے. پھر جب لوگ اس کی تعریف کر دیں کسی عمل میں تو وہ اس عمل میں اضافہ کرنا شروع کر دیتا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے نا، کیونکہ ہمارا عمل تو رب کی رضا کے لیے ہے. ہم اپنی نیت میں اخلاص کے نور کو جاگزی رکھیں، نہ کہ لوگوں کی اپریسیشن کو ہم ملوز خاطر رکھیں. پھر ایک اور علامت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی کہ جب لوگ اس کو کہتے ہیں نا کہ یہ تمہارا عمل خوشامد والا ہے، اچھا نہیں ہے، تم تو لوگوں کو دکھانے کے لیے دوسروں کی مدد کرتے ہو، اس میں تو ریاکاری ہے، تو وہ لوگوں کے ڈر کے خوف سے اپنے اچھے عمل کو ترک کر دیتا ہے. تو یہ بھی ریاکار کا ایک سمبل ہوتا ہے کہ اسے تو رب کی رضا کو ملوز خاطر رکھنا چاہیے. حضرت فضیل بن عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرماتے ہیں کہ اپنے اچھے عمل کو ترک کر دینا لوگوں کے ڈر سے، یہ نیت ہو تو یہ بھی ریاکاری کا ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے. پھر بعض اوقات ہم نے زینب معاشرے کے اندر لوگوں کو سرٹن ٹائمز آبزرو کیا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ میں نے اس کے ساتھ اتنا اچھا کیا تھا، اس نے میرے ساتھ اس طرح کر دیا، مجھے یہ نتیجہ بھگتنا پڑا. تو دیٹ مینس کہ ہمیں لوگوں سے ستائش چاہیے تھی یا لوگوں سے ہم اجر کے طلبگار تھے خدا نہ خواستہ، تو یہ بھی ریاکاری کا بہت بڑا سمبل ہے. خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ریاکار شخص کا ایک بہت بڑا سمبل کہ وہ ہمیشہ محفل میں خود کو کہے گا میں کمزور ہوں، ناتواں ہوں، میں تو کسی قابل نہیں ہوں، اور اس کی نیت آبویسلی ریاکاری کی اور بڑائی کی ہوتی ہے کہ لوگ مجھے اپریسیشن دیں، لوگ میری تعریف کریں، کہیں کتنا پولائٹ ہے، کتنا عاجز ہے، کتنا ڈاؤن ٹو ارتھ ہے. تو یہ بھی ریاکار شخص کا سمبل ہوتا ہے. پھر میں یہاں اختصار کے ساتھ کوٹ کرتی چلوں گی کہ دیکھیں وہ لوگوں کے سامنے اپنی عبادات کا تذکرہ کرتا ہے، اپنی دینی اعمال کا تذکرہ کرتا ہے، تہجد گزاریوں کا، کہ آج میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں کمزور ہوں کیونکہ رات کو میری نیند تہجد گزاری کی وجہ سے، نوافل کی کثرت کی وجہ سے پوری نہیں ہوئی. پھر لوگوں سے تو کچھ اخلاقی سے پیش آئے گا اور گھر میں بد اخلاقی کا مظاہرہ کرے گا، بار بار اپنے حج اور عمرے کا تذکرہ کرے گا. تو ایسی بہت ساری علامات ہمیں بتائی گئی. اب آتے ہیں محاسبے کی جانب. جب پتہ چل گیا تو ہمیں مزید کیسے اس سے آگاہی حاصل ہوگی کہ ہم نے کوئی بھی عمل کرنا ہے تو اپنی نیت کی محافظت کرنی ہے، کیونکہ عمل کا دار و مدار نیت پر ہے. تو ہم نے یہ جانچنا ہے، ٹٹولنا ہے بار بار خود کو، کوئی اچھا عمل عبادت کرتے ہوئے اس کے آغاز میں بھی، اس کے درمیان میں بھی اور اس کے اینڈ پر بھی، کہ کہیں وہ شیطان کے بہکاوے اور وسوسے میں نہ آ جائے. کیونکہ شیطان نے تو کہا تھا نا جب اسے زمین پر اتارا گیا کہ میں آپ کے بندوں کو، اللہ کو کہا کہ میں آپ کے بندوں کو بھٹکاؤں گا، لیکن جو مخلصین ہوں گے وہ اس کے فریب میں ڈیفینیٹلی نہیں آئیں گے. تو ہمیں اب یہاں اپنی نیت کی محافظت بھی کرنی ہے. اور ریاکاری سے بچنا کیسے، اب اس جانب آتے ہیں کہ انسان کی فطرت ہے زینب، جب اس کو فضائل بتائے جائیں گے تو اچھے اعمال کرے گا. جب اس کو یہ پتہ چلے گا کہ ریاکاری سے میرے تمام اعمال اور عبادات ضائع ہو رہی ہیں، وہ قبر کی ہولناکیوں کے حوالے سے سوچے گا، وہ فکر آخرت رکھے گا، تو رفتہ رفتہ ریاکاری سے وہ دور ہوتا چلا جائے گا. پھر یہ ہے کہ اس کو یکساں اعمال رکھنے چاہیے زینب، جب وہ تنہائی میں ہو یا جب وہ مجمع میں ہو، محفل میں ہو، رب کی رضا کو ہی اس کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے، رب کی منشا اور محبت کو ہی ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے. پھر اچھی صحبتیں اٹینڈ کرنا بہت ضروری ہے. یہ پروگرام بھی ایک بہت اچھی صحبت ہے دیکھنے والوں کے لیے کہ وہ اپنی دین سے آگاہی حاصل کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو اور بہتر سے بہترین بنا سکتے ہیں. سملرلی اچھے اولیاء اللہ تعالیٰ جو ہیں ان کی صحبت کو اختیار کرنا، کہ ایک مرد کامل، مرد درویش کی بارگاہ میں جب ایک بندہ اپنے من کے پیالے کو ستھرا کر کے بیٹھتا ہے تو اللہ کے انوار کی کرنیں اس کے دل میں جاگزی ہوتی ہیں، اور اس مرد کامل کی نظر کیمیا کا یہ فیض ہوتا ہے تو کہ اس کے دل سے تمام باطنی بیماریاں دور ہوتی چلی جاتی ہیں، رب سے اس کا ایک اسپرچول کنیکشن، ایک روحانی تعلق بنتا چلا جاتا ہے. اس سے بھی وہ ریاکاری سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ پاتا ہے. پھر یہ ہے کہ بار بار اپنے اچھے اعمال کا تذکرہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جو شیطان ہے اس کے وسوسے کا، اس میں آنے کا بہت زیادہ ڈر ہوتا ہے. پھر ایک اور جو پیارا عمل ہے کہ اوراد و وظائف، ذکر اذکار میں محفوظ رہنا چاہیے، مصروف رہنا چاہیے، بزی رہنا چاہیے، تاکہ ہماری توجہ اپنے رب کی سمت رہے، اور یقیناً جو توجہ رکھتا ہے اس پر توجہ ہوتی ہے، پھر وہ تمام باطنی بیماریوں سے محفوظ ہو جاتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یقیناً جس طرح ہم روحانی بیماریوں کا تذکرہ کر رہے تھے نا ابتدا میں بھی، اور یہ جو ریاکاری ہے یہ بھی ایک روحانی بیماری ہے، اور روحانی بیماریاں دل کو سیاہ کر دیتی ہیں. تو آپ عبادت سے، تسبیحات سے اس کو دھو سکتے ہیں، اپنے دل کو اجلا کر سکتے ہیں، عبادات سے اپنے دل کو پاک و صاف کر سکتے ہیں، کیونکہ روح پاک ہو جاتی ہے جب ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں، بار بار اللہ اللہ کی گردان کرتے ہیں.
تو یقینی طور پر ہمارا دل پاک و صاف ہوتا ہے اور اللہ کی جانب راغب ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ آپ کی آمد کا بہت شکریہ ادا کروں گی، زرمینہ آپ کی بہت مشکور ہوں، ممنون ہوں، دونوں ہی کی جانب سے بہت اچھی گفتگو ہوئی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہمیشہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ مجھے آپ کو ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت شکریہ ایک مرتبہ پھر۔ بس لاسٹ میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ جب ہم اپنے آپ کو ٹٹولتے ہیں نا، جس طرح ہم نماز کی بات کرتے ہیں کہ اگر ہم تنہائی میں نماز پڑھ رہے ہیں اور بالکل ایسے ہی اگر کوئی شخص ہمارے پیچھے آ کے بیٹھ جاتا ہے تو کیفیت اپنے دل کی خود محسوس کیجئے کہ کیا ایسا تو نہیں کہ بہت زیادہ خشوع و خضوع کے ساتھ ہم نے سجدوں کو کرنا شروع کر دیا، تو پھر یہی ہمارے دل کی اور ہماری روح کی بیماریوں کی جو ہے وہ علامت ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب ہم آپ سوچیں کہ تصور کریں کہ جب ہم وہ نماز ایسے پڑھیں کہ جب وہ رب ہمیں دیکھ رہا ہے، کیونکہ نماز اللہ سے ملاقات ہے، تو اس نماز کو ایسے پڑھیں کہ وہ پروردگار عالم ہمیں دیکھ رہا ہے اور وہ ملاقات اللہ سے ملاقات ہے، تو پھر جو کیفیت ہماری ہونی چاہیے وہ کسی ایک شخص کے آ جانے سے نہیں بدلنی چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان سیدہ زینب کو دیجیے گا اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔